बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आज भी सच्ची बात है, सुबह जो कुछ हुआ नेशनल असेंबली में स्टैंडिंग कमेटी का इजलास जो ना हो पाया, वो जिस तरह हुआ था, उसके हवाले से बात मैं समझता हूं कि अब वहां तक चल रही है कि नवाज शरीफ साहब या अपोजिशन के जो लोग इस वक्त स्टैंडिंग कमेटियों के चेयरमैन हैं, शायद उस पर भी रिव्यू करने पर कंपल्शन हो जाए और बहुत सारी सीरियस बातें मैं उस पर बात करना चाह रहा था। लेकिन सच्ची बात है कि जिस तरह ये बॉम्बे का मसला चल रहा है, अब 24 घंटे से ज्यादा हो गए हैं, अभी तक ना तो ताज होटल पूरी तरह सिक्योर हुआ है, ना ही ओबराय होटल जो है वो सिक्योर हुआ है, और न ही एक वहां पे जो सेंटर है उसकी जगह की अपनी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि उसमें इसराइल को भी एक स्पेस मिलती है हमारे इलाके में अपना को रोल अदा करने की और अपने कोई अलाइज बनाने की, सो कॉल्ड। एनीवे, तो ये बड़ी ज्यादती होती कि हम एक चस्के वाला बहस मुबाहसे वाला अपनी सियासत के आखाड़ पछाड़ पे अगर तवज्जो देते, तो अगर तुम बुरा ना मानो तो मुझे बॉम्बे पर ही हम फोकस कर लेते हैं। बिल्कुल, बॉम्बे पे और उसके हवाले से मैं सिर्फ एक तो बातें जो मुझे फौरी तौर पर, जिसकी वजह से मैं बहुत अपसेट हूं, मैं पूरी रात सोया नहीं, देखता रहा, सुबह भी उठ के उसी तरह, यकीनन तुम्हारा भी इसी तरह का हाल है। हर सोचने समझने वाला पाकिस्तानी जो जरा थोड़ा सा आगे देख सकता है, वो इस वाक़े के बारे में वरीड है। वैसे ही टेररिस्ट एक्टिविटी दुनिया में कहीं भी हो, इंसानियत के साथ जो भी आम शहरियों का जो कि जंगों में मुलव्विस ना हो, इस तरह होना, वो आपको परेशान करता है। मुझे ये लग रहा है कि अभी कुछ दिनों से जब से अमेरिका में इलेक्शन हुए हैं, तो बराक ओबामा के बाद ये बात चल रही थी कि शायद वो बहुत रेडिकल रिव्यू करेंगे अपनी पॉलिसी जो उनकी रही है। उसके बाद उनको जो ब्रीफिंग्स हो रही थी, मुख्तलिफ उनके लोग मसलन ब्रूस राइडल वगैरह जो बड़े इंपॉर्टेंट रहे अमेरिकन यानी कि फॉरेन पॉलिसी मेकिंग में, वो यहाँ तक कह रहे थे कि जी देखें, साउथ एशिया या अफगानिस्तान का मसला हल हो सकता है कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं, और कश्मीर का नाम लेकर यहाँ तक भी बातें हुई जो हमारे प्रोग्राम में डिस्कस हुआ कि शायद क्लिंटन साहब को स्पेशल एम्बेसडर भी बना दिया जाए कि कश्मीर का मसला हल करें, इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान देर पा अमन कायम हो। मेरा ख्याल है इस पे जो कुछ हो गया है, इससे वो तमाम एफर्ट्स को नुकसान पहुंचेगा। और नुसरत, सबसे पहले तो हमें अफसोस है कि वहां पर, क्योंकि बेगना आम शहरी जहां पर भी दुनिया भर में जाँ बाग को हमें और हलाक को हमें उनको जो है ना मजम्मत ही करनी चाहिए ऐसे वाकयात की, क्योंकि हम खुद दहशतगर्दी का शिकार हैं। हमारे हर रोज हमारे यहाँ 9/11 होते रहते हैं, हम इसके अब आदी बनते जा रहे हैं। हमें अगर हर दूसरे चौथे दिन बाद को बड़ा बम ब्लास्ट, बड़ा धमाका, बड़ा टारगेट किलिंग ना हो, तो हम सोचते हैं कि शायद आज हमारे मुल्क में खबर ही कोई नहीं। लेकिन मैं ये समझता हूँ साहब, अगर आप मुझे इजाजत दें थोड़ा सा 1 मिनट के अंदर आपको मैं अपना, कि ये इस तरह नहीं हुए जिस तरह बताया जा रहा है कि ये एक शिप पे बैठ के कोई गया और वहां कुछ छोटी कश्तियों से उतर के बॉम्बे में या मुंबई में दाखिल हुए। मामला यह है कि हमने एक पहले भी प्रोग्राम 3-4 माह पहले, जब काबुल में इंडियन एम्बेसी को टारगेट किया गया था, हमने एक प्रोग्राम किया था, आपकी जुबान का लिया, आपने कहा था कि इंडिया के ऊपर प्रेशर बढ़ रहा है कि वो नेटो फोर्सेज को ज्वाइन करें। हाँ, तो उसके बाद खबरें तो आई हैं बिल्कुल। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो वाकया आज वहां पर हुआ है, इसके 2-3 है। या तो ये इंडिया का अपना बनाया हुआ एक कहानी है ताकि एक जवाब मिल सके, जिसमें आज मनमोहन सिंह साहब ने बड़ा क्लियर कहा है कि हमसाए जो है उसमें उनकी सरजमीन इस्तेमाल हुई है, और अगर वहां कंट्रोल ना कर सके तो उनकी कीमत चुकाना पड़ेगी। अच्छा, मेरी तुमसे ये रिक्वेस्ट, मैं ये नहीं कहना चाहता, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरह भी हो, एक अमेरिका के जैसे हमें कहता है कि जी हम अलकायदा, क्योंकि ऑपरेटर्स आपके पास हैं वहां पर 9/11 हुआ, तो हम वहां पर अटैक कर रहे हैं। अब इंडिया भी इसको हमसाए का जवाब बनाकर वो भी अफगानिस्तान में और फिर मेरी आपसे दरखास्त होगी मुश्ताक, यानी मेरे भाई, मैं आपसे बड़ा होने का जरा थोड़ा सा लिबर्टी लेते हुए आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हमें ओवर स्ट्रेच नहीं करना चाहिए, स्पेकुलेशन में नहीं जाते, और वैसे भी इसकी जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, उसके लिए ज्यादा बेहतर है कि जो एक्सपीरियंस डिप्लोमेट्स हैं उनको सुन लिया जाए। तो तारिक फातमी साहब हमारे साथ हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी तारिक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। यकीनन आप हमारे इन खदशात को तो बिल्कुल मेरा ख्याल है अप्रूव करेंगे कि ये जो बॉम्बे में जो कुछ कर रात से हो रहा है
اس کے اس خطے میں نہ صرف ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات ہی نہیں بڑے دور رس اثرات ہو سکتے ہیں، لیکن وہ ممکنہ اثرات کیا ہو سکتے ہیں اس کے لیے اگر آپ ہمیں کچھ گائیڈ کریں تو ہم آپ کے بہت مشکور ہوں گے۔ شکریہ۔ دیکھیے، یہ کل رات کا اور ابھی جو واقعہ ہوا ہے بڑے اسٹرینج سرکمسٹانسز میں، ایک طرف تو 2 دن پہلے دونوں ملکوں میں ایک سمجھوتا ہوتا ہے کہ ہم انٹیلیجنس شیئرنگ بھی کریں گے، جوائنٹ جو ہے جوائنٹلی اسے ٹیکل بھی کریں گے، اور اب بلیم گیم میں انگیج نہیں کرتے ہیں۔ اور اس سے 2-3 دن پہلے زرداری صاحب نے بڑی ایک لانگ سٹینڈنگ پاکستان کی پالیسی آن نیوکلیئر کے اندر کہ نو فرسٹ یوز، اس پر ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ انہوں نے اور انیشیٹو لیا اور آفر کیا کہ ہم اس پالیسی سے کو بھی چینج کرنے کو تیار۔ اس کے بعد یہ واقعہ ہوتا ہے۔ ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ میں ڈیفینیٹلی یہ امپریشن جو ہے گیدر ہو رہا تھا کہ جب تک ہندوستان پاکستان کے ڈفرینسز کو سیٹل نہیں کیا جاتا ہے، اور خاص کے کشمیر، کیونکہ کشمیر کی کنٹینویشن سے پاکستان کو کی سینس آف انسیکیورٹی اور سیکورٹی کنسرن جو ہے وہ ریموو نہیں ہوتا ہے۔ اب یہ ان سرکمسٹانسز میں جب اس قسم کا ایک واقعہ ہوتا ہے تو پورا جو ہے ایجنڈا اس میں ایک ریمارکیبل ٹرانسفارمیشن ہو جاتی ہے، اور جہاں کی بات ہو رہی ہے کہ پاکستان کی سیکورٹی کنسرنز کو ریموو کیا جائے اور پاکستان اور ہندوستان میں نارملائزیشن کو ایکسٹرنلی پروموٹ کیا جائے، اب بات ہو جاتی ہے کہ جی پاکستان سے اوریجنیٹ کرتا ہے اکارڈنگ انڈین پرائم منسٹر منموہن سنگھ، اور ان کے آرمی آفیسرز کا بھی یہی کہنا ہے۔ طارق صاحب، ویسے میں اس میں بھی آپ کی تھوڑی سی رہنمائی چاہوں گا۔ میں فرینکلی اسپیکنگ بھارتی وزیر اعظم کی تقریر سننے کے بعد میرے خدشات بلکہ تھوڑے سے کم ہوئے تھے کہ دیکھیں آپ تو مجھ سے زیادہ سفارتی زبان کے ماہر ہیں، انہوں نے نیبرز کا لفظ استعمال کیا، یعنی ہمارے ہمسائے ممالک، بلکہ ہمسایہ ملک نہیں کہا، یہ کہا کہ لنکیجز ہیں ایکسٹرنل۔ تو اس میں یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جی وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ غالباً نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں، اور انڈیا میں آپ کو پتہ ہی ہے اکثر یہ باتیں آتی رہتی ہیں کہ بنگلہ دیش سے انٹروژن ہو جاتی، یعنی جو گھس آتے ہیں لوگ نیپال سے، اسی طرح پاکستان سے بھی آ گئے۔ لیکن بھارت کے جو سرونگ آفیسرز ہیں جو کہ اس وقت رائٹ ناؤ آپریشن میں مصروف ہیں، انہوں نے تو بہت پوائنٹڈلی ہمیں انوالو کیا ہے۔ تو ان دونوں چیزوں کو کیسے دیکھیں ہم؟ منموہن سنگھ کی ایک اپنی پرسنالٹی ہے، ایک ٹریک ریکارڈ ان کا ہے، وہ بائی نیچر ریسٹرینڈ ہے، وہ سم کوشس ہے، مگر دیکھیے ساروں کو اکٹھا دیکھنا پڑے گا نا۔ ابھی تو واقعہ چل رہا ہے، ابھی تو کوئی اریسٹ بھی نہیں ہوا، ابھی تو انویسٹیگیشن دور دراز سے کہیں پر اس کی انیشیٹ کی ہے، اور اس قسم کی بلیم گیم میں یہ ایک بڑی ڈینجرس ٹرینڈ ہے، کیونکہ اس کے پہلے انڈین پارلیمنٹ میں جب اٹیک ہوا تھا، اس کے پہلے اور بھی دوسرے جگہوں پر جو اس کے بعد کچھ دکھایا گیا کلیمز اس وقت کے، اگر آپ پرانے ٹی وی چینلز کے شارٹس دیکھیں جس میں یہ کلیم کیا جاتا تھا کہ پاکستان نہ صرف انوالوڈ ہے بلکہ اٹ ہیز گون وغیرہ وغیرہ، اور اب دیکھیں تو یہ دیکھا جائے گا کہ یہ ایک انفارچونیٹ ٹینڈنسی انڈیا میں ہے، اور انڈیا جو ہے بڑا ملک ہے، اس کے اندر کانفلکٹنگ فورسز موجود ہیں، اس کی ڈومیسٹک ٹینشنز ہیں، ان کے اندر ڈومیسٹک وائلنس ہے، یہاں ٹھیک ہے مسلمانوں میں بھی بڑی سینس آف ایلینیشن ہے، مگر ساتھ ساتھ ہندو ملیٹنسی اور ہندوازم کی رائٹ ونگ ہندوازم کی ریسرجنس جو ہے، یہاں تک کہ جس واقعے پر اتنا بڑا ایک ڈپلومیٹک واقعہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا گجرات کا۔ طارق صاحب، اگر آپ برا نہ مانیں، مجھے بتایا گیا ہے کہ فلوریڈا USA سے کالر ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں، میں بھی وہ کوئی ایسا سوال کرے جس کا جواب آپ مجھ سے بہتر دے پائیں۔ جی السلام علیکم۔ جی